माशाल्लाह। तो बहरहाल हमारे मेहमान लायलपुर या फैसलाबाद के सागर हाशमी साहब, और पता चला कि लायलपुर जो है एक कदीम जो है अदबी रिवायत का हामिल शहर है, जहाँ दहली किलात मिल के मुशायरे हमेशा से बर्पा होते रहे हैं। और फिर वहाँ का एक शेर जो है ताहाल गश्त में है, वो भी मैं सुनाई देता हूँ आपको। वहाँ पर नुसरत सिद्दीकी जो हैं, वो लम्हे मौजूद उनका शेरी मजमुआ, ठीक है, सही है, जब जैसी छपा था तो उस वक्त उन्होंने मुझे भिजवाया था। और उनका ये शेर बहुत ख़ासा मारूफ शेर है कि एक जुल्म करता है एक जुल्म सहता है, आपका ताल्लुक़ है कौन से घराने से। ये इनकी वजह से मुझे ये याद आया, तो मैंने कहा ये भी आपके नज़र कर दूँ। फिर एक और पुरानी बात मुझे याद आई, और वो बात थी बज़्म आरज़ू के मुशायरे की। कोई 72 का मुशायरा है वो, समझ गए। और वो था, कहने लगे शेर कहने का नया ढंग निकाला जाए। इनकी निकाली जाए रदीफ थी ना, तो वो मुझे वो मुशायरा याद आ गया जिसमें 2 शेर मेरे हाफ़ज़े में आए, तो वो भी सुनाई देता हूँ। मुनव्वर अब्बास एडुकेट के घर मुशायरे होते थे, वो उसकी बात कर रहा मैं आपसे। तो फ़िक्र को कोहना रिवायत में न ढाला जाए, शेर कहने का नया ढंग निकाला जाए, पस्त हो जाए ना मेयारे मज़ाक़े हस्ती, डगमगाते हुए लोगों को संभाला जाए। डगमगाते, ये भी मैंने कहा कि ये ज़माने कदीम के शेर मैं आपको सुना दूँ। तो बहरहाल, तो अब मैं आपको कुछ शेर सुनाई देता हूँ, और मैं हस्ब साबिक़ इनसे एक गुजारिश फिर करूँगा कि भाई अपना कादर बख्श, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो। हमारा जो अदब है वो मौजू से तो जुड़ता जाता है, फ़न से कटता जा रहा है। अच्छा, जब तक फ़न नहीं होगा तो अदब नहीं होगा, आर्ट नहीं कहलाएगा, उसमें जमालियात जो है वो उसका फुक़दान हो जाएगा। और अब हमारे यहाँ शायरी हो या फ़िक्शन हो, उसमें अकहरा इजहार शुरू हो गया है। यानी वो तहदारी जो ज़िंदगी से जुड़ी हुई तहदारी का इजहार जो है वो अदब कहलाता है। अब सहाफ़त जो है वो अदब कहला रही है इस वक्त। यानी ये जितने भी सहाफ़ी थे जिनका नाम हम ले लें, ग़ुलाम रसूल महर से लेकर ये ज़मींदार वाले और ये अब्दुल मजीद सालिक वग़ैरह, ये सब अदीब थे, और अदब की गोद में सहाफ़त ने परवरिश पाई थी, परवान चढ़ा था। पहला जो जर्नल निकला था 1822 में, वो कलकत्ता से जामे जहानुमा, उसका भी अदीब जो था, मुदीर जो था वो अदीब था। तो अब मसला यहाँ ये आ रहा है कि जब अदब जो है सहाफ़त की गोद में आ गया है अब, तो अब यानी गालिब को समझना, अदा करना, ये सब मुश्किल हो गया हमारे लिए, समझ गए। तो अब इसके बाद में तो थोड़े से शेर सुना दूँ, और अगर ये चाहें तो यहाँ पर एक ऐसा काम कर सकते हैं कि जैसे कि मैंने बहुत सारे, हमेशा जब मैं आता हूँ तो बेवज़न शेर भी सुनता हूँ, समझ गए ना, और कोई भी सुनता होगा। कोई, देखिए फ़न जो है वो मेरे कहने से गलत सही नहीं होता, उसके मेयारात हैं। उन मेयारात के फ़रोग़ के लिए भी उम्मीद है कि अकादमी कुछ करेगी। तो ये एक सवाल था। बहरहाल मैं अब आपको बिल्कुल ताज़ा, मैंने बैठे बैठे 1-2 शेर का ही यहीं पढ़ी, तो वो पहले सुना देता हूँ कि मुझ एक का तू एक है, मुझ एक का तू एक है, तुझ एक का फरीद है। मुझ एक का तू एक है, तुझ एक का फरीद है, जो तेरे ध्यान में मरा कोई भी है शहीद है। जो तेरे ध्यान में मरा कोई भी है। बशर को क्या बशर कहूँ, बशर को क्या बशर कहूँ, मैं क्यों ना शय से कहूँ, मैं क्यों ना शय से कहूँ, अजीब शहरे हिर्स है, हर एक ज़र खरीद है।
عجیب شہر ہرس ہے، ہر ایک زر خریدے. یہ 2 شعر میں نے بالکل تازہ آپ کو سنا دیے، سمجھ گیا. تو ابھی اور 2-4 شعر سنا دیتا ہوں آپ کو. ہر حقیقت کا خواب ہوتا ہے، ہر حقیقت کا غنچہ کھل کر گلاب ہوتا ہے. ہر حقیقت کا خواب ہوتا ہے، غنچہ کھل کر گلاب ہوتا ہے میسر مجھے چراغ مگر، ہے میسر مجھے چراغ مگر آفتاب آفتاب ہوتا ہے میسر مجھے چراغ آفتاب آفتاب ہوتا ہے. خاصی تبدیلی آ چکی ہے مگر انقلاب انقلاب ہوتا ہے. خاصی تبدیلی آ چکی ہے مگر انقلاب انقلاب ہوتا ہے. دیکھ کر بھی نہ دیکھنا اس کا اجتناب اجتناب ہوتا ہے. دیکھ کر بھی نہ دیکھنا اس کا اجتناب اجتناب ہوتا ہے. اجتناب اجتناب ہوتا ہے. وہ جسے چاہے منتخب کر لے، انتخاب انتخاب ہوتا ہے. وہ جسے چاہے منتخب کر لے، انتخاب انتخاب ہوتا ہے. دل تیرے نام کر دیا شاداب، انتصاب انتصاب ہوتا ہے. تو انتصاب انتصاب ہوتا ہے. تو ابھی 2-4 شعر اور سنائی دیتا ہوں بس، اور کیا ہے. ہر کلی رقص میں ہے چادر بادہ اوڑھے، ہر کلی رقص میں ہے چادر بادہ اوڑھے، ورق گل کی طرح چہرہ سادہ اوڑھے. ورق گل کی طرح ایک مانوس سی آہٹ ہوئی محسوس مجھے، ایک مانوس سی آہٹ ہوئی محسوس مجھے. بام و در سو گئے وحشت کا لبادہ اوڑھے، بام و در سو گئے وحشت کا لبادہ اوڑھے. ایک مانوس سی آہٹ ہوئی محسوس مجھے، بام و در سو گئے. آدمی ہے تو ہے یہ بے سر و سامانی بھی، آدمی ہے تو ہے یہ بے سر و سامانی بھی. بستر خواب بچھائے کہ یہ جادہ اوڑھے، آدمی ہے تو ہے یہ بے سر و سامانی بھی. بستر خواب بچھائے کہ یہ جادہ اوڑھے. میں اپنا محاسبہ کروں گا، میں محاسبہ کروں گا، ہر حال میں خوش رہا کروں گا، ہر حال میں خوش رہا کروں گا. وہ ظلم کرے گا مجھ پہ کتنا، وہ ظلم کرے گا مجھ پہ کتنا، اس بار میں سامنا کروں گا. وہ ظلم کرے گا مجھ پہ کتنا، اس بار میں سامنا کروں گا. میں تجھ سے شکست مان لوں گا، دنیا کا مقابلہ کروں گا. میں تجھ سے شکست مان لوں گا، دنیا کا مقابلہ کروں گا. اس بلب کی روشنی تو کم ہے، اس بلب کی روشنی تو کم ہے، خود سے ہی جلا بجھا کروں گا. اس بلب کی روشنی تو کم ہے، خود سے ہی جلا بجھا کروں گا. تعریف کروں گا حسن کی میں، حقدار کا حق ادا کروں گا. تعریف کروں گا حسن کی میں، حقدار کا حق ادا کروں گا. کب اس کی نظر پڑے گی مجھ پر، کب ایسی کوئی خطا کروں گا. کب اس کی نظر پڑے گی مجھ پر، کب ایسی کوئی خطا کروں گا. ان لوگوں کے درمیان شاداب، بولوں گا نہیں سنا کروں گا. بہت شکریہ، بہت شکریہ.